रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त आप खैर वफ़ियत से होंगे। मेरे दोस्त, मैं आज आपको चेक कराने जा रहा हूँ और 10 जानवर, जिसमें 9 बकरियाँ, 1 बकरा और आला क्वालिटी की नस्ल है। ये मक्खी चीनी खट्टे कलर में, ये दूध भी ज़्यादा देती है, बच्चे भी ज़्यादा देती है, ये गर्मी सर्दी भी बर्दाश्त करती है माशाल्लाह। आज आपको चला फिरा के भी चेक कराते हैं। आपने अबू बकर गोट फार्म को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और लाइक करें, ताकि नए आने वाली वीडियो बासान बसूरत आप तक पहुंचती रहे माशाल्लाह। मेरा दोस्त, एक से बढ़कर एक चीज़ें हैं और टोटल 9 बकरियां, 1 बकरा भी आपके सामने है। इसमें जो है ना, बाकी 6 बकरियां क्रॉस हो चुकी है, 3 बकरियां अभी तक क्रॉस नहीं हुई, वो भी जल्द क्रॉस हो जाएगी माशाल्लाह मेरा दोस्त। और आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है, वीडियो को स्किप नहीं करना, इनके बारे में आपको मैं सारी मालूमात दे सकूँ माशाल्लाह। और आप चलते फिरते चेक कर लें, कोई इसमें कमज़ोर नहीं होगा, कोई जानवर ऐब नुक्स वाला नहीं होगा माशाल्लाह। ज़बरदस्त क्वालिटी के बकरियां हैं और 1 बकरा, 9 बकरियां माशाल्लाह खट्टे कलर में आ रही है। ज़बरदस्त चीज़ें माशाल्लाह। रेट भी माकूल या होगा, मुनासिब होगा। बाकी मेरे पास बकरे भी मक्खी चीने 2025 की कुर्बानी के लिए लेना चाहें, या सेल परचेज के लिए, या शौकिया तौर रखना चाहें, तो बकरे भी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास बहुत है। मक्खी चीने और राजनपुरी और हर क्वालिटी, हर कैटेगरी के जानवर अबू बकर गोट फार्म से मौजूद होते हैं, 24 घंटे अवेलेबल है। आपको इंशाल्लाह मुनासिब प्राइस में वो भी आपको मिलेंगे माशाल्लाह। इनकी उम्र जो है बकरियों की मैं आपको दिखा रहा हूँ, और इनकी उम्र है 12 माह और 10 माह से 12 माह। जो बकरियाँ क्रॉस नहीं हुई उनकी उम्र है 10 माह, जो क्रॉस हो चुकी है उनकी उम्र है 1 साल 12 महीने माशाल्लाह। आप चेक कर सकते हैं। इनका बकरा भी आपको चेक कराता हूँ, वो भी नकोड़े के अंदर आ रहा है, फेस के अंदर माशाल्लाह ज़बरदस्त क्वालिटी का बकरा है। और माशाल्लाह आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है, वीडियो को स्किप नहीं करना इंशाल्लाह। और सारे बकरियां खट्टे कलर में आ रही है, ज़बरदस्त क्वालिटी के। इनको गर्मी और सर्दी और हर चीज़ बर्दाश्त करती है। सारी बकरियां जो मैं आपको चेक कराने जा रहा हूँ, ये सारे बकरियां डबल हड्डी वाली, कोई इसमें कमज़ोर नहीं है, कोई जो है ना ऐब नुक्स वाली नहीं है माशाल्लाह। ये बकरा इसमें जो है ना, बकरा ये है माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं। इनके कान वगैरह बड़े बड़े कानों वाला है और आला क्वालिटी का बकरा भी है माशाल्लाह। ज़बरदस्त चीज़ें हैं मेरा दोस्त, डबल हड्डी वाले। आप जल्दी रब्ता करें इन नंबरों पे, जो नंबर स्क्रीन के ऊपर आप दोस्तों को नज़र आ रहे हैं, इन नंबरों पे आप कॉल भी कर सकते हो, व्हाट्सअप भी कर सकते हो। बाकी ज़्यादा तादाद में जानवर चाहिए, मक्खी चीनी बकरियाँ, ये बकरे मेरा कैमरा आपको दिखा सके तो बकरे भी मौजूद है मक्खी चीने। और तकरीबन इस टाइम जो है ना 50 से 60 बकरा मक्खी चीना भी मौजूद है माशाल्लाह मेरा दोस्त। आपने जो है ना, इनको पहले इनको वैक्सीन हो गई है। वैक्सीन का आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, इनको जहाँ भी रखना चाहें इंशाल्लाह कोई प्रॉब्लम नहीं है। यह नस्ल जो है ना 14 महीने में 2 बार बच्चे दे देती है कम फारा। मैं आपको बताता चलूँ, इनको आप खुला भी छोड़ दें, ये जो है ना घंटों 2 के अंदर आपके पास चराई हो तो रकबा हो, ये जो है ना खुशी से पलती है माशाल्लाह। बाकी इनको जो है ना वो खुराक के ऊपर होता है, अच्छी खुराक देंगे तो अच्छे जानवर बनेंगे और बच्चे 3 से 4 बच्चे देगी इंशाअल्लाह मेरा दोस्त। ये जो है ना 6 बकरियां कन्फर्म क्रॉस हो चुकी है और 2 महीने की, 1.5 महीने की सारी बकरियां क्रॉस हो गई है। बाकी 3 बकरियां वो भी जल्द इंशाल्लाह क्रॉस हो जाएगी माशाल्लाह। टोटल जो है ना 10 का सेट है, 1 बकरा, 9 बकरियां भी आपके सामने नज़र आ रही हैं। अगर आपको कार्गो चाहिए, कार्गो आल पाकिस्तान में मौजूद है, पाकिस्तान के जिस शहर में कार्गो चाहिए और कार्गो हो जाएगी। पहले आपको लाइफ जानवर दिखाऊंगा, जिस क्वालिटी, जिस कैटेगरी के भी जानवर चाहिए, फिर आपने पसंद करने हैं और मैं उनको निशान लगा के फिर अलहदा कर दूंगा। आपने बैंक अकाउंट में पेमेंट लगवानी होगी, फिर मैं यहाँ से कार्गो करूँगा माशाल्लाह। अगर आपने ख़ुद आना है तो फिर भी कन्फर्म कर लेना है, बता देना है कि अबू बकर भी हम आपके पास आ रहे हैं,
کہ یہ جانور جو آپ نے ویڈیو لگائی ہے یہ جانور موجود ہیں یا نہیں ہے، یہ بھی کنفرم کر لینا ہے۔ اگر یہ لاٹ آپ کو پسند ہے فوراً آپ نے ویڈیو دیکھ کے رابطہ کرنا ہے، اور 1-2 دن میں خود آئیں گے تو یہ لاٹ آپ نے نامے بھی کروا سکتے ہیں، رکوا بھی سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ یہ 10 بکریوں کا سیٹ ہے، ریوڑ ہے ماشاءاللہ۔ آپ ان کا کلر بھی آپ چیک کریں، وجود کی چیک کریں، کتنا خوبصورت بکریاں ہیں، آپ کے سامنے نظر آ رہی ہے۔ یہ 10 بکریوں کا سیٹ ہے ماشاءاللہ، 9 بکریاں 1 بکرا، اور 6 بکریاں کنفرم کراس ہوگی ہے، 3 بکریاں جو ہے نا وہ جلد کراس ہو جائے گی، باقی 1 بکرا ہے ماشاءاللہ۔ اعلیٰ کوالٹی کے جانور ہیں، اور جلدی رابطہ کرنا ہے، اور ریٹ بھی مناسب آپ کو دینے جا رہا ہوں، اور 10 بکریاں ماشاءاللہ ریٹ معقول جی ہاں۔ ساری بکریاں ڈبل ہڈی والی، کوئی اس میں بکری کمزور نہیں ہوگی، کوئی عیب نقص والی نہیں ہوگی۔ آپ میرے پاس آئیں، آپ کو انشاءاللہ جس کوالٹی سے بھی جانور چاہیے، جتنے بھی گوڈ فارم ویڈیو لگاتے ہیں یوٹیوب پہ ان کا بھی ریٹ چیک کر لیا کریں، اور ہمارا ریٹ بھی چیک کر لیا کریں۔ باقی لینا دینا نصیب کی بات ہوتی ہے، آپ جسی سے بھی خریداری کریں تو آپ کو کوئی انشاءاللہ کوئی قسم کی پرابلم نہیں ہوگی انشاءاللہ ہماری طرف سے۔ میرا دوست ایک بار چیک لازمی کر لیا کریں، ماشاءاللہ زبردست کوالٹی کے جانور چیک کرانے جا رہا ہوں۔ باقی بکریاں بھی موجود ہیں، اگر مکھی چینی آپ کو پریگننٹ بکریاں چاہیے، ٹیڈی بربری چاہیے، آپ کو بھیڑیں چاہیے اور مندرے چاہیے، آپ کو جس کوالٹی سے بھی جانور چاہیے انشاءاللہ آپ کو ابو بکر گوڈ فارم کی طرف سے انشاءاللہ مناسب ریٹ ملے گا آپ کو۔ یہ ساری بکریاں میں آپ کو بتا دیا، ان کو ویکسین بھی ہوگی ہے، اور جہاں بھی آپ کو رکھنا چاہیں تو کوئی پرابلم نہیں ہوگا۔ اگر ان کو جو ہے نا گندم وغیرہ آپ دے سکتے ہیں تو آپ کے پاس ہے تو ان کا دلیا بھی دے سکتے ہیں، جو کھجور ہوتی ہے ان کا بھی دلیا دیں تو یہ انشاءاللہ ہر بیماری اور انشاءاللہ خوراک کو سارے کو پیچھے چھوڑ دے گی، جو کھجور کی اور دلیا ہوتا ہے ماشاءاللہ۔ ادھر تو مل جاتا ہے، آپ کے پاس پتہ نہیں ملتا ہے یا نہیں ملتا ماشاءاللہ۔ ان کا ریٹ جو نا آپ بڑی بڑی پٹھیں آپ دیکھ رہے ہیں، ان میں آپ کو چیک کرانے جا رہا ہوں، 1 بکرا اور جو ہے نا 9 بکریاں 1 بکرا، اور آپ کو 3000 کے حساب سے ملے گا، ریٹ مناسب ہے۔ آپ نے جلدی رابطہ کرنا ہے۔ آپ کو اگر یہ جانور پسند نہیں ہے اور کوالٹی بیتل چاہیے، ابلک چاہیے، شیرا پرنٹ، ہر کوالٹی کے جانور ملیں گے ابو بکر گوڈ فارم کی طرف سے، مناسب پرائس میں ملیں گے ماشاءاللہ۔ اور آپ کو 3000 کے حساب سے ملے گی بکریاں، اور 6 بکریاں کنفرم کراس ہوگی ہے، 3 بکریاں وہ بھی جلد کراس ہو جائے گی، 1 اس میں بکرا ہے ماشاءاللہ۔ آپ چیک کر لیے میرا دوست، چلتی پھرتی بھی ساری بکریاں بڑی بکریاں ہیں، کوئی چھوٹی نہیں ہے ماشاءاللہ۔ پہلے سوئے والی ینگ بکریاں، یہ نہیں ہے کوئی تیسرے سوئے والی، چوتھے سوئے والی، اور ماشاءاللہ یہ پہلے سوئے والی ماشاءاللہ۔ آپ کو بڑا ہی فائدہ ہو سکتا ہے کہ یہ بکریاں پہلے سوئے والی ہے ماشاءاللہ۔ آپ کو 3000 کے حساب سے یہ لاٹ آپ کو ملے گی، 10 جانور ہیں، اور 3 لاکھ کے یہ جانور آپ کو ملیں گے۔ آپ نے جلدی رابطہ کرنا ہے ان نمبروں پہ، اور جو آپ کو سکرین کے اوپر نظر آ رہے ہیں ان نمبروں پہ آپ کال بھی کر سکتے ہو، واٹس ایپ بھی کر سکتے ہو ماشاءاللہ میرا دوست۔ اور 10 جانور آپ کو 3 لاکھ کے ملنے جا رہے ہیں، اور 6 بکریاں کنفرم کراس شدہ، اور 3 بکریاں جو ہے نا وہ جلد کراس ہو جائے گی ماشاءاللہ میرا دوست۔ میں نے آپ کو اچھی ویڈیو بنا کے دکھائی ہوگی میرا دوست۔ اس ویڈیو میں اجازت چاہتے ہیں، اگلی ویڈیو میں جلد ملتے ہیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔